अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस आज शौकत तरीन साहब ने फेडरल मिनिस्टर फॉर फाइनेंस एंड रेवेन्यू उन्होंने की, और जिसके अंदर उन्होंने हुकूमत की जो तरजीहात हैं उसको बयान किया प्रेस के सामने, मीडिया के सामने। उन्होंने कहा जी कि ये तरक्याती बजट है और हमारी कोशिश ये है कि ये जो तरक्की की रफ्तार है इसको स्टेबलाइज़ किया जाए। साथ ही साथ उनका ये कहना था कि गरीब के ऊपर सियासत नहीं होनी चाहिए, और इस हुकूमत की ये कोशिश है कि मुख्तलिफ़ किस्म की जो इनिशिएटिव्स उन्होंने लिए हैं एहसास प्रोग्राम के ज़रिए, या जो कर्जाजात दिए जा रहे हैं गरीबों को बिल्कुल नॉमिनल किस्म के इंटरेस्ट के ऊपर, या इंटरेस्ट फ्री भी है कुछ ज़रात के हवाले से, वो उसका मकसद ही ये है कि जो मैक्सिमम नंबर ऑफ़ हमारी जो गरीब लोग हैं, जो किसान हैं, जो बाकी लोग हैं, उन तक पहुँचा जाए मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स के ज़रिए, जिसके अंदर सेहत कार्ड भी है, बाकी भी है, और उनको हुकूमत जो है वो हेल्प आउट करना चाहती है। साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि रेवेन्यू जो है वो भी एक गवर्नमेंट का एक अहम इसके अंदर जो है वो फोकस है, ताकि हमारा जो रेवेन्यू है उसको बढ़ाया जाए। और उसमें जो टारगेट इस दफ़ा गवर्नमेंट ने रखा है इस माली साल में जो अभी शुरू होगा, वो तकरीबन 5,829 अरब रुपए हैं, और पिछले साल के मुकाबले यकीनी तौर पे ये ज़्यादा है। उन्होंने कहा है जी कि हम जो नॉन फाइलर्स हैं उन तक पहुंचना चाहते हैं, और ये भी रेवेन्यू का एक हिस्सा है जो कि हम बिजली के बिलों के ज़रिए और गैस के बिलों के ज़रिए पहुंचना चाहते हैं। इसी तरह उन्होंने कहा जी जो बड़े ताजर हैं, जो कमर्शियल सेंटर चलाते हैं, बड़े दुकानदार जो हैं, उनकी तकरीबन 1500 अरब रुपए का एक उन्होंने कहा है कि रेवेन्यू होता है, जिससे एक बड़ा चंक जो है वो टैक्सेस जो हैं वो उनसे हासिल किए जा सकते हैं। अब देखना ये है कि ये जितने भी प्रपोजल्स हैं जो पेश किए हैं तरीन साहब ने कल नेशनल असम्बली के अंदर, उसको हुकूमत जो है जितने भी अहदाफ हैं उनको कैसे हासिल कर पाती है। लेकिन इसके अंदर जो हमने देखा है कि जो डे टू डे लोग जो इस्तेमाल करते हैं अशिया, जिसमें खाने की अशिया हैं, जिसमें बाकी जो चीज़ें हैं, इसमें अद्वियात हैं, उसका जिक्र आपको कहीं दिखाई नहीं देता इस बजट के अंदर कि उनमें कोई कमी लाई जा सकती है। और यही वजह है कि अपोजिशन जो है वो कल असम्बली के अंदर भी एहतजाज करती रही, और हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग की जो क़यादत है वो इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा वो ये कहते हैं जी कि ये बजट जो है ये गरीब आवाम के ऊपर मज़ीद बोझ डालने के मुतरादिफ है। इस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं शर्मिला फारूकी साहबा, सीनियर रहनुमा हैं आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। बहुत शुक्रिया आपका मैडम, आपने हमें ज्वाइन किया। सेनेटर ज़रका साहबा हैं, सीनियर रहनुमा हैं PTI की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा। और इश्तियाक बेग साहब हैं, आप बिजनेसमैन हैं, सनतकार हैं, कंट्रीब्यूट भी करते हैं न्यूज़पेपर्स के अंदर, और सदर हैं बिज़नेस फोरम PMLN के। इश्तियाक साहब आपको भी वेलकम करते हैं। शर्मिला साहब मुझे ये बताइएगा कि हुकूमत जो है वो ये कहती है कि ये प्रो पुअर बजट है और ये तरक्याती बजट है, यानी हम तरक्की को फ़रोग़ देना चाहते हैं। जैसे 3.94 इस साल हुकूमत ये कह रही है कि हमने GDP ग्रोथ की, अगले साल जो है वो तकरीबन 5% तक हम ले जाएंगे। सो क्या कहेंगी आप? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, कहने को तो हुकूमत कुछ भी कह सकती है, वो 5% क्या वो 8% तक भी ले जाती। पिछले साल का भी GDP ग्रोथ जो उन्होंने कहा है 3.8, वो भी मैं समझती हूँ, और मेरे ख्याल है अवाम भी यही समझती है कि वो गलत बयानी से काम ले रहे हैं। अगर तो IMF उसको 1.5% की ग्रोथ कहती है और वर्ल्ड बैंक उसको 2% की कहती है, तो मुझे नहीं पता कि 1-1.5 माह के अंदर शौकत तरीन साहब ने ऐसे कौन सी जादू की छड़ी चलाई है जिससे वो ग्रोथ रेट जो है 3.8% के ऊपर चली गई है। दूसरी चीज़ ये है कि मुल्क के अंदर जब तारीखी महंगाई हो, तारीखी बेरोज़गारी हो और तारीखी इन्फ्लेशन हो, तो उसके बाद तो मैं समझती हूँ कि वो बजट में जो फिगर्स आपको दिए गए हैं या बजट में जो वादे किए गए हैं उसको बेमायने हैं। क्योंकि अगर आप ऑन ग्राउंड देखें तो खाने पीने की अशिया में बेतहाशा महंगाई है। इस वक्त पाकिस्तान जो है 60% पाकिस्तानी जो हैं वो फूड इनसिक्योर हैं। इस वक्त अगर आप देखें तो जो फूड इन्फ्लेशन का रेट है वो 20% है। 100 रुपए की चीज़ जो आप पहले ख़रीदते थे अब 120 की खरीदते हैं। इसका मतलब ये है कि कोई भी शख्स जिसके पास जो क़ुव्वत ख़रीदारी है वो डिमिनिश होती जा रही है। फिर आप देखिए कि इस बजट के अंदर 600 अरब रुपए की जो इन्होंने पेट्रोलियम लेवी लगाई है, इसका मतलब ये है
کہ آپ نے پیٹرول کی پرائس 20 سے 25 روپے بڑھانی ہے، جس سے مزید مہنگائی کا ایک طوفان برپا ہوگا۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس میں کس قسم کی عوام دوست بجٹ کی بات کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے اگر میں تھوڑی یاد دہانی کراتی چلوں، پیپلز پارٹی کے دور میں ان امپلائمنٹ ریٹ 2.92% تھا۔ 2018 کے اندر یہ 6.5% پہ گیا جب اس حکومت نے اس ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالی۔ آج جو ان امپلائمنٹ بے روزگاری کا جو ریٹ ہے، شرح ہے، وہ 15.3% ہے۔ بلوچستان کا آپ حال دیکھیں، 71.2% لوگ جو ہیں وہ پاورٹی لائن سے نیچے آ چکے ہیں۔ یہ حکومت جو کلیم کر رہی ہے کہ 5 کروڑ لوگ بے روزگار ہوئے ہیں، اور جو تجزیہ کار جو کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ایٹ لیسٹ 7 کروڑ کی فگر ہے، یہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں، تو مجھے آپ بتائیے کہ عام عوام کو اس بجٹ کے اندر کیا ریلیف دیا گیا؟ رکھنے کا تو آپ بہت ایمبیشیس ٹارگٹس رکھ سکتے ہیں، اور انہوں نے رکھے ہیں ایمبیشیس ٹارگٹس، لیکن مجھے بتائیے کہ اس وقت عوام کو کیا ریلیف دیا ہے انہوں نے؟ زرکا صاحبہ، عوام کو آپ لوگوں نے ریلیف کیا دیا ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ فگرز کے اوپر بھی شرمیلا صاحبہ اور باقی لوگ بھی جو ہیں وہ سوالات اٹھا رہے ہیں کہ آپ لوگ جو جی ٹی پی کے فگرز بتا رہے ہیں وہ مطلب ان کو آپ کیسے ویریفائی کر سکتے ہیں کہ ود ان فیو منتھس جو ہیں شوکت ترین صاحب کو آپ نے فائنانس منسٹر بنایا اینڈ جی ٹی پی گروتھ ہیز بین شون ایز 3.94؟ جی بہت شکریہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم وحید صاحب۔ بات یہ ہے کہ پہلی دفعہ 74 سال میں ایک لانگ ٹرم، مڈ ٹرم اور شارٹ ٹرم ڈیولپمنٹ کو لے کے ایک بجٹ دیا گیا ہے۔ یہ ایک سال کے بجٹ کے تناظر میں نہیں، پہلی دفعہ پاکستان کی عوام کو 32 ملین گھروں کو ان کو میپ کیا گیا ہے اور ان کے لیے ڈیولپمنٹ کا پروگرام لایا گیا ہے۔ دیکھیے، کیونکہ یہ پرانی سب حکومتیں صرف 1 سال کی، 4 سال کی، 5 سال میکسیمم کی اپنی پلان کرتی تھی، ان کے لیے یہ بہت مشکل ہے سمجھنا کہ جب آپ نے ہم اس وقت جو گورنمنٹ کا ٹارگٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ پاکستان کو ترقی کی اس راہ پہ گامزن کریں جس طرح ملیشیا ہے، ویتنام ہے، بنگلہ دیش ہے جو ہمارے بعد آزاد ہوا، اور بنگلہ دیش کہاں پہنچ گیا اور پاکستان ہر طرح سے بنگلہ دیش کے پیچھے رہ گیا ہے۔ تو دیکھیے، اتنی بڑی نون لیگ اور پی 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 کی تو اتنی زبردست باتیں تو میں پہلے بھی سن رہی تھی کسی پروگرام پہ، نمبرز کی بات تو جنہوں نے فائنانس میں میجرز کیا ہوتا ہے وہ بڑی اچھی باتیں کر لیتے ہیں، لیکن بات یہ میں آپ کو حقیقت بتاؤں، جو ابھی 2020 اور 21 کا جو سال گزرا ہے اس میں سندھ کی حکومت جو 18ویں ترمیم لے کے آئی تھی، انہوں نے اپنا پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کا آدھے پیسے بھی یوز نہیں کیے۔ اب یہ ایک فیکٹ ہے، اس کا جواب مجھے کوئی دے دے۔ مراد علی شاہ صاحب کا اپنا جو ڈسٹرکٹ ہے دادو، وہاں کے اسکولوں میں مویشی بندھے ہوئے ہیں۔ تو باتیں کرنا، نمبرز کی گیم کرنا ایک طرف ہے اور حقیقت دینا ایک اور بات ہے۔ ہماری حکومت جو اس دفعہ پلان لے کے آئی ہے اس میں فوکس ہے غریب آدمی کے اوپر اور غریب کے خاندان کے اوپر، اس لیے 32 ملین ہاؤس ہولڈز میں سے 4 ملین کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور 4 ملین گھروں میں، ہر گھر میں جس میں اوسطاً 7 افراد ہیں ہمارے پاکستان میں، اس میں پلان یہ ہے کہ ہر گھر میں ایک آدمی کو 5 لاکھ روپے تک لون ملے گا تاکہ وہ اپنا کاروبار کر سکے، خواہ وہ خاتون ہو خواہ وہ مرد ہو، پلس ہر گھر میں ایک آدمی کو سکل ڈیولپمنٹ دی جائے گی، پلس اگر وہ رورل علاقے سے تعلق رکھتے ہیں اور 12.5 ایکڑ سے کم ان کی زمین ہے تو ان کو لون 1.5 لاکھ ہر فصل پہ، یعنی 3 لاکھ وہ، اور اس کے اوپر سے 2 لاکھ اگر ضرورت ہوئی۔ یہ ایک کمپلیٹلی ڈفرینٹ اپروچ ہے۔ یہ اپروچ نہ نون لیگ کو سمجھ آئے گی، انہوں نے 200 ارب میں اورنج ٹرین بنائی تھی، ہم 20 ارب میں بھاشا ڈیم بنا رہے ہیں، تو ان کو کہاں یہ باتیں سمجھ آئیں؟ یہ باتیں سمجھ سے باہر ہے، اس لیے کیونکہ انہوں نے اس طرح کبھی سوچا نہیں۔ اور شوکت ترین صاحب کی اپروچ بڑی ڈیفرنٹ ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نے 500-600 بلین کی آپ نے فسکل سپیس، یعنی یہ جو لونز آپ دے رہے ہیں یہ کہاں سے دیں گے، گورنمنٹ کے پاس تو پیسے نہیں ہوتے۔ تو وہ اب کمرشل بینک پلس جو آپ کے جو لیکن ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ کمرشل بینکس جو ہیں وہ کیسے، ایک تو یہ ہے کہ آپ ان کو مطلب کمرشل بینک کسی کو کیسے پیسے اٹھا کے دے دے گا اگر اس کے پاس کوئی مارگیج کرنے کے لیے، کوئی ایکویٹی رکھنے کے لیے تو کچھ ہونا چاہیے۔ غریب آدمی کے پاس کیا ہے بیچارے کے پاس؟ پہلی بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ کیسے انشور کیا جائے گا کہ لوگوں کو یہ جتنا بھی پیسہ ان کو دیا جا رہا ہے وہ اس کو یوٹیلائزیشن ان کی پراپر طریقے سے کر سکیں گے اگر ان کے پاس کوئی اسکل ہی نہیں ہے؟
बिल्कुल बहुत अच्छा सवाल है वही साहब। बात ये है कि बैंक हमेशा कॉर्पोरेट सेक्टर को अरबों रुपए दे के उसको राइट ऑफ करा लेते हैं, क्योंकि वो लेने वाले अमीर लोग होते हैं। गरीब आदमी नहीं को तो आपने गरीब भी बिल्कुल कर सही को राइट फरमाया। ऑफ करवा लेंगे, दिस वुड बी द स्ट्रेटजी। जी जी, गुजारिश ये है कि ग्रामीण बैंक पहला बैंक था जिसने दुनिया में ये एग्जाम्पल सेट किया कि सोशल सेक्टर के ऊपर आप गरीब आदमी को छोटे लोन्स दे सकते हैं, और ग्रामीण बैंक ने दुनिया में ये प्रूव किया कि ये हो सकता है। पाकिस्तान में उसकी तर्ज पे बहुत से बैंक बने। ठीक है जी, ठीक हो गया। मैं आपकी तरफ आता हूँ। इश्तियाक बेग साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया जी। मुझे ये बताइएगा कि गवर्नमेंट जो है वो जो रेवेन्यू के उसके टारगेट्स हैं, डू यू थिंक कि दे आर अचीवेबल? और जिस तरह से वो कह रहे हैं जी कि ताजरों के पास हम जाएंगे और जो नॉन फाइलर हैं उनको थ्रू बिजली और गैस के जो बिल हैं उसके ज़रिए उनको फाइलर बनाया जाएगा, बिकॉज आर टैक्स टू जीडीपी या हमारे जो टैक्स देने वाले लोग हैं उनका नंबर दुनिया के मुकाबले में बहुत कम है। सो डू यू थिंक द गवर्नमेंट कैन अचीव दिस? शर्मिला साहिबा, मैं आपकी तरफ आऊँगा, हमारा कुछ लाइन का इशू है इश्तियाक साहब के साथ। डू यू थिंक कि ये जिस तरह से गवर्नमेंट ये कह रही है कि जो कमज़ोर तबका है, इसका लफ्ज़ इस्तेमाल किया, और फिर उन्होंने एक कल उसके अंदर भी स्पीच के अंदर भी बताया था अपना शौकत तरीन साहब ने लोन्स वगैरह के हवाले से, और फिर जैसे कि एहसास प्रोग्राम में उन्होंने काफ़ी ज़्यादा पोर्टफोलियो उसके कैश ट्रांसफ़र है, कामयाब जवान है, बिला सूद कर्जे वगैरह, जिसकी अभी ये जिक्र भी कर रही हैं सेनेटर साहिबा। सो दिस कैन रिड्यूस द पॉवर्टी एंड विल जनरेट एम्प्लॉयमेंट इन द कंट्री। देखिए, गुर्बत जब कम होगी जब आप लोगों को खाने पीने की और जो ज़रूरी अशिया है उनकी कीमतों के अंदर कमी लेकर आएंगे। मैं आज शौकत तरीन साहब की प्रेस पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रही थी। पहली बात हुई कि उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया कि जो बजट डॉक्यूमेंट उन्होंने पढ़ा वो गलत था, वो नहीं था जो बाकी काबीना ने जिसको पास किया। तो मतलब ये हमारे फेडरल मिनिस्टर हैं। दूसरी चीज़ ये है कि उन्होंने कहा कि जी हम इसके बारे में कुछ नहीं कर सकते, हम सब्सिडी नहीं दे सकते, या तो हम सब्सिडी दें। देखिए, पाकिस्तान जो है एक अग्रेरियन मुल्क है, और ये बात वज़ीर ख़जाना के मुंह से आना कि जनाब हम चीनी भी इंपोर्ट करेंगे, हम वीट भी इंपोर्ट करेंगे, हम पाम ऑयल भी इंपोर्ट करेंगे, ये अफसोसनाक बात है। वी वर सेल्फ सफिशिएंट इन दीज अग्रेरियन प्रोडक्ट्स, लेकिन आज हम इनको इंपोर्ट कर रहे हैं। दूसरी चीज़ ये है कि जब आप 20 से 25 रुपए पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ाएंगे तो मुझे बताइए कि किस तरीके से लोगों के घरों के चूल्हे जलेंगे, किस तरीके से लोगों का परचेजिंग पावर रहेगा। इट इज़ जस्ट इम्पॉसिबल। ये बात करते हैं कि 4 लाख लोन, फला लोन, वो लोन, फला लोन। ये लोन शोन किसी को नहीं मिलते, और इन लोन से कुछ किसी के घर बार नहीं चल जाते। ये एक बहुत ही छोटी रकम है, और बहुत ही इसमें कम रकम रखी गई है जो एक ब्लॉक एलोकेशन की गई है। इससे पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम के घर नहीं चल सकते। कोरोना वायरस के हवाले से जो उन्होंने पहले जनाब बिलियंस, जो 1.2 बिलियन इनको मिले थे, आज तक इनके अपने ऑडिटर जनरल कह रहे हैं कि जी उनकी कोई रिसीट्स नहीं। हमें नहीं पता कि वो वायरस की दवाइयाँ, वैक्सीनेशन खरीदी गई, नहीं खरीदी गई, कहाँ गई। अब तक तो जो हमें मिल रही हैं वो तो जो कभी जर्मनी ने दे दी, चाइना ने दे दी, जी फ्रांस ने दे दी। But I think this time they have allocated 1.1 billion dollars for that, जो कि बजट के स्पीच के अंदर जो उन्होंने जी। इससे पहले जो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने इनको दिया था, इनको वर्ल्ड बैंक ने दिया था, वो पैसे कहाँ गए, किस पे लगे? चलें डॉक्टर साहब से ब्रेक के बाद पूछते हैं कि वेयर इज दैट मनी। नाज़रीन, एक शॉर्ट ब्रेक यहाँ पे लेते हैं क्विकली, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा। बजट के हवाले से गुफ्तगू की जा रही है। बेग साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा, मुझे ये बताइएगा कि आपका क्या रद्द अमल है जो बजट पेश किया गया है। हुकूमत ये कहती है कि ये तरक्याती बजट है, एंड द फाइनेंस मिनिस्टर वाज सेइंग टुडे इन द प्रेस कॉन्फ्रेंस कि हम इसको, ये जो तरक्की का जो अमल है, इसको स्टेबलाइज करना चाहते हैं। और इसके अंदर आपको मालूम है कि कुछ ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के हवाले से जो उन्होंने इक़दामात गवर्नमेंट ने किए, जैसे टैक्स कानून के शिक 73 के तहत वाजिबात और वसूलियों की जो कंस्ट्रक्टिव पेमेंट की इजाज़त दी जाएगी। फिर फर्नीचर के हवाले से उन्होंने कुछ मराद देने की बात की है। इसी तरह रीफंड की अदायगी में ताख़ीर के लिए मुआवजे का दायरा कार में इजाफा किया जाएगा।
اور اس سے ریلیٹڈ اور بھی کافی مرات ہیں. سو واٹس یور ریئیکشن؟ بھائی صاحب تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می ٹو شو. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاتے چلوں کہ کل جو بجٹ اناؤنس ہوا ہے یہ پورا بجٹ جو ہے ریمیٹنسز پہ بیس کیا گیا ہے اور اس کا اسٹیمیٹ رکھا گیا ہے کہ آنے والے سال میں اب اس میں $33 بلین کی ہم ریمیٹنسز کریں گے. دیکھیے پہلے بھی جو سال ہمارا گزرا ہے اس کے اندر میں آپ کو ایک چیز بتاتے چلوں کہ ہماری ٹوٹل ایکسپورٹس جو تھیں وہ $25 بلین تھی، جس کے اگینسٹ ہماری امپورٹس جو ہوئیں وہ ڈبل ہوئی ہیں، جو $50 بلین کی ہم نے امپورٹ کی، اور ہمارا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ آیا وہ تقریباً کوئی $25 بلین آیا تھا، جو آف سیٹ ہوا کس سے؟ $27 بلین کی جو ریمیٹنسز تھی. تو اللہ نے یہ کیا کہ ریمیٹنسز نے ہمیں لاسٹ ایئر بچا دیا، جس کو یہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ جی ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہم نے ختم کر دیا، مگر یہ کریڈٹ جو جا رہا ہے یہ FATF کو جاتا ہے، کیونکہ اس کے اندر کوئی حکومت کا کوئی کارنامہ نہیں ہے کہ ہماری ریمیٹنسز میں 29% اضافہ ہوا یہ کہ FATF کے سخت قانون کی وجہ سے گلف کنٹریز، یورپین کنٹریز اور پاکستان میں بھی ہنڈی اور حوالہ جو تھا وہ بالکل ختم ہو گیا، اور اب تمام جتنی بھی ریمیٹنسز آ رہی ہیں یہ لیگل طریقے سے آ رہی ہیں، آفیشیل طریقے سے آ رہی ہیں، بینکنگ چینل سے آ رہی ہیں. تو ہمیں اللہ کا شکر یہ ہوا کہ ریمیٹنسز نے بچا لیا. مگر اگر ہم یہ سوچتے ہیں کہ اگلے سال پھر اس میں 20-25% اضافہ ہو جائے گا اور یہ 33 بلین پہ چلے جائیں گی، تو ہم نے بجٹ اس کے اوپر بیس کر لیا. میرے خیال سے یہ صحیح اسٹریٹجی نہیں تھی. میں نہیں سوچتا ہوں، دیکھیے آپ کی ریمیٹنسز جب بڑھتی ہیں کہ جب کہ نمبر آف ورکرز جو ہیں زیادہ پاکستان سے جاتے ہیں، اس وقت گلف کنٹریز میں خاص طور پہ پروجیکٹس جو ہیں وہ ٹیک آف نہیں کر رہے ہیں، وہ بند ہو رہے ہیں. تو اس سے ہماری 33 بلین کی نیکسٹ ایئر ہم نہیں کر پائیں گے. دوسرا میں آپ کو ایک چیز بتلانا چاہ رہا ہوں کہ اس بار جو ہماری سب سے بڑی ریونیو کلیکشنز کے اندر ہم نے IMF کو یہ کہہ دیا ہے کہ جی انشاءاللہ آپ کا ٹارگٹ ہم پورا کر دیں گے. وہ کس طرح ہو رہا ہے کہ ہم نے اس بار تقریباً 4200 بلین جو تھا وہ ہم نے کلیکشنز کی جو 11 مہینے میں ہوئی ہیں، اور اب ہمارا جو ریونیو کلیکشنز کا جو نیا ٹارگٹ ہے وہ تقریباً 5800 ارب ہے، جو بہت ایمبیشیس ہمارا ٹارگٹ ہے. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جو ڈیفیسٹ آ رہا ہے یہ بہت زیادہ آ رہا ہے، اور اس کے اندر شاید ایک منی بجٹ کچھ مہینوں بعد لایا جائے گا. آلریڈی حکومت جو ہے وہ IMF کو اپنے ورڈز دے چکی ہے کہ ہم پیٹرولیم لیوی جو ہے اس کے اندر بھی اضافہ کریں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ 2-3 مہینے کے اندر 25 سے 30 روپیز پر لیٹر جو ہے اس میں اضافہ کیا جائے گا، کیونکہ 600 بلین کا ہم نے IMF سے یہ کہا ہے کہ ہم اس کے اندر ہم اس کا اضافہ کریں گے. دوسری یہ ہے کہ دیکھیے کہ IMF اور ورلڈ بینک یہ ہم کہہ چکے ہیں کہ اگر پاکستان یہ چاہتا ہے کہ غربت میں کمی آئے یا پاکستان کی ترقی ہو تو اس کے لیے کم سے ہمیں 7% کنسسٹنٹ ہمیں GDP چاہیے. ہم 3.9% GDP پہ اتنا زیادہ خوش ہو رہے ہیں، آپ دیکھیں گے کہ اس کے ثمرات یا اس کے اثرات جو ہیں وہ غریب آدمی پہ نہیں پڑیں گے، اور غربت کے اندر جو ہے وہ کوئی کمی میں نہیں آپ نے وہ دیکھ رہا کہ جس سے یہ ہوگا اس بجٹ کے بعد جس طرح کے کمپریشن دیا جا رہا ہے تو انشاءاللہ غربت میں کمی آ جائے گی اور ہمارے حالات جو ہیں وہ بالکل جو ہیں درست ہو جائیں گے. دیکھیے ہماری ایکسپورٹس ہم کو بڑھانا بڑی ضروری ہے. ہماری ایکسپورٹس اگر ہم یہی کرتے رہیں گے کہ ریونیو کے لیے اور ٹیکسز لگاتے رہیں گے اور ٹیکس نیٹ کو ہم براڈن نہیں کریں گے تو میرے خیال سے ہماری اکانومی کلیپس ہو جائے گی. ٹھیک ہے، 3 نکات آپ نے اٹھائے، میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر زرکا جو ہیں اس کو ذرا رسپونڈ کر دیں. ڈاکٹر صاحب آپ کائنڈلی ایک تو یہ جو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کا جو آپ لوگوں نے پلان بنایا ہوا ہے 600 بلین اگر آپ نے جنریٹ کرنے ہیں وہاں سے، تو آپ کو معلوم ہے کہ جب آپ انرجی کے سیکٹر میں پیٹرولیم ہو یا باقی انرجی کا بجلی گیس ہو، جب آپ انکریز کرتے ہیں پرائسز کو تو اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ آپ کو جتنی بھی پروڈکٹس ہوتی ہیں اس کے اوپر آ جاتے ہیں، اس کی چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں. اور آج آپ کو میں بتاؤں کہ اسلام آباد کے اندر مختلف قیمتیں جو ہیں لوگوں نے بڑھا دی ہیں، کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتیں بھی، حالانکہ بجٹ کے اندر آئی ڈونٹ نو کہ ڈائریکٹلی تو کوئی اسپیچ کے اندر ہمیں دکھائی نہیں دیا. سو یہ کس طرح سے آپ لوگ اس کو کنٹرول، دوسرا پاورٹی کو کیسے آپ لوگ مطلب احساس پروگرام کے علاوہ آپ لوگوں کے پاس کیا پلان ہے کہ غربت کو کم کیا جائے؟
جی بہت شکریہ وحید صاحب. پہلی بات تو یہ کہ جو ابھی انہوں نے بات کی کہ جی ریمیٹنسز پہ بیسڈ ہے اور کوئی چیز آگے بڑھ نہیں رہی, تو شاید یہ آج کل اپ ٹو ڈیٹ نہیں ہے خبروں کے ساتھ. 10 سال کے بعد پاکستان کی قطر کے ساتھ جو بلاک ہوئی ہوئی تھی آپ کی لوگوں کا ورکرز کا وہاں جانا, وہ دوبارہ سے شروع ہوا ہے. کویت کے ساتھ جو بھی اتنے ہی اس سے زیادہ عرصے سے کویت میں آپ کے ورکرز نہیں جا رہے تھے, وہ بھی کھل گیا ہے. یو اے ای نے آپ کے لوگ لینے کی آمادگی ظاہر کی ہے, اور سعودی عربیہ جہاں پر ان کو ملینز آف ورکرز چاہیے, وہ اپنا ایک زبردست ڈیولپمنٹ کی طرف جا رہے ہیں. ان کے ساتھ آپ کی تو مڈل ایسٹ میں آپ کے جو لیبر کلاس اور باقی سکلز کلاس کے لیے بہت سی اپرچونٹیز جو میرا خیال ہے 4 گنا ہو جائیں گی جو ابھی کرنٹلی ہیں. تو یہ تو بڑا خوش آئند ہے, اور ریمیٹنسز آف کورس اس سے بڑھیں گی. دوسری بات کی پہلے میری بہن شرمیلا نے ایگریکلچر کے حوالے سے, تو بات یہ ہے کہ ایگریکلچرل ملک تو یہ ہمیشہ سے تھا, لیکن ہماری ساری حکومتوں نے آہستہ ایگریکلچر پہ کوئی فوکس نہیں کیا, اور ایگریکلچرل ملک جو تھا وہ کئی دہائیوں سے امپورٹ کر کے ہر چیز, یعنی دال یہاں پہ آپ اگتی ہی نہیں ہے, سب چیزیں امپورٹ ہوتی ہیں. تیل کی بھی, خام تیل بھی یہاں پہ امپورٹ ہوتا ہے کھانے والا. چینی اور ویٹ تو ہر سال یہ کوئی نئی بات تھوڑی ہے, تو کئی دہائیوں سے چل رہا ہے. تو حکومت کا اس وقت جو فوکس ہے وہ بالکل یہ ہے کہ سب سے پہلے تو ایگریکلچر میں پاکستان نہ صرف خود کفیل ہو بلکہ ایکسپورٹ کرے, اور اس کے ثمرات آپ پچھلے 3 سالوں کی باوجود کووڈ جس نے دنیا کی اکانومی کو سرنگوں کر دیا ہے, اور آپ دیکھیں ہندوستان ہمارا ہمسایہ ہے, وہ اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ کائنڈلی بتا دیں کہ آپ کا آٹا, چینی, دالیں, گھی, دودھ, یہ جتنے بھی پروڈکٹس ہیں جو ڈیلی یوز کی ہیں, بجلی کے بل ہیں, گیس کے بل ہیں, اس کا کوئی ذکر نہیں ہے آپ کے بجٹ کے اندر کہ ان کی قیمتوں میں کمی آئے گی کہ ایسا. اور اس سے بھی آپ کو معلوم ہے کہ لوگوں کی جو ایک یہ بھی میں نے پڑھا ہے اس کے اندر کہ جی لوگوں کی پرچیزنگ پاور بڑھ گئی ہے. اس کو تھوڑا ایکسپلین کریں کہ پرچیزنگ پاور لوگوں کی کیسے بڑھ گئی ہے جب لوگوں کی تنخواہیں نہیں بڑھی ہیں, لوگوں کو لے آف کیا گیا ہے کووڈ کی وجہ سے, اور اس سے پہلے جب آپ کی گورنمنٹ آئی تھی تو اس میں کافی زیادہ یعنی لوگوں نے جابس جو ہیں وہ رک گئی تھی. تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ لوگوں کی پرچیزنگ پاور بڑھ گئی ہے؟ جی میں آپ کو بتاتی ہوں. اچھا, ایک تو پہلی بات یہ کہ پرچیزنگ پاور کے حوالے سے میں آپ کو بتا دیتی ہوں, کیونکہ ریمیٹنسز آپ کی 18% انکریز کی ہیں, اور آپ کے جو اسٹیٹ بینک ہے اس نے آپ کا انٹرسٹ ریٹ 13 سے 7% پہ کر دیا تھا, تو پر کیپٹا انکم آپ کی انکریز کی ہے. اور دوسری بات یہ کہ آپ نے پوچھا کہ غریبوں کے لیے کیا ہو رہا ہے, تو حکومت اس وقت غریب کے لیے جو 4 ملین ہاؤس ہولڈز ہیں, جس میں اوسطاً آپ 7 لوگوں کو ایک ہاؤس ہولڈ میں پاکستان میں لیتے ہیں, اس میں فوکس یہ ہے کہ ایک آدمی کو اسکل ڈیولپمنٹ, ہر گھر میں ایک آدمی کو آپ 5 لاکھ تک کے لون ملیں گے جو اپنا بزنس. وہ تو ابھی ملیں گے نا, لیکن آپ نے پروڈکٹ کی قیمتیں کیا کم کر رہے ہیں؟ آپ لوگ آٹا چینی کی قیمت کم کر دیں, لوگ خوش ہو جائیں گے. مجھے میری والدہ بتایا کرتی تھی کہ میرے والد کی تنخواہ جب شادی ہوئی تھی 25 روپے, تو دنیا میں قیمتیں آج سے 50 سال سے آج تک قیمتیں کم نہیں ہوتی, قیمتیں بڑھتی ہی ہیں. اور یہ کوئی ایسی حکومت اس ملک میں یا دنیا میں نہیں آئی جو قیمتیں نیچے لے کے گئی ہو. آپ کا مین کام ہوتا ہے کہ آپ پرچیزنگ پاور بڑھائیں, لوگوں کو آپ جابز دیں. دیکھیے کووڈ کے بعد جو حالات, چلیں ٹھیک ہے, میں آپ کی طرف آتا ہوں. شرمیلا صاحب پھر مجھے بریک لینی ہے. شرمیلا صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کہتی ہے جی کہ پچھلی گورنمنٹ نے بہت زیادہ قرضے لیے تھے, اور اسپیچ کے شروع میں ہی انہوں نے کہا جی کہ اگر پی ایم ایل این جو ہے وہ قرضے نہ لیتی تو آج پی ٹی آئی کے اوپر اتنا زیادہ بوجھ نہ ہوتا. پھر انہوں نے وہ ایکسچینج ریٹ کو بھی کہتے ہیں پی ایم ایل این نے 5 سال کے لیے فکس کر دیا تھا, تو اس وجہ سے بھی ہماری ایکسپورٹس جو ہیں اس میں کافی زیادہ ہمیں نقصان ہوا. سو ڈو یو تھنک کہ اس گورنمنٹ نے جس طرح سے مطلب آج ہم دیکھتے ہیں کہ کافی زیادہ پاکستان کے جو قرضے ہیں 38,000 ارب تک پہنچ چکے ہیں, تو جب تک ہم قرضوں سے چھٹکارا نہیں ہوگا ہمارا یعنی جو بیلنس ہے انکم اور ایکسپینڈیچر کے اندر وہ صحیح ہو نہیں پائے گا, اور لوگوں کے اوپر پریشر پڑتا رہے گا. جیسے یہ ابھی آپ نے 600 بلین کا کہا ہے جی کہ یہ ڈیولپمنٹ لیوی جو ہے سرچارج لگائیں گے پیٹرولیم کے اوپر.
देखिए वहीद साहब, मसला पता है क्या है कि ये अपनी जो नाअहली है उसको पिछली हुकूमतों पे डालने की कोशिश करते हैं। इनका ये बयानिया पहले दिन से है। ये आप इनसे कोई भी सवाल पूछ लें, ये आपको ये नहीं बताएंगे कि जी हमने पिछले साल क्या किया या उससे पिछले साल क्या किया या अब हम क्या कर रहे हैं या क्या क्या इनकी कारकर्दगी, बिकॉज कारकर्दगी तो सिफर है, कुछ भी नहीं है, ना इनको कुछ मालूम है। ये 3 साल के ना 4 वजीर खजाना तब्दील कर चुके हैं, इनके पास कोई टीम नहीं है, ना किसी किस्म का कोई एक्सपीरियंस है, ना इनको किसी किस्म का कोई इंटरेस्ट है। आप सिर्फ माशी पॉलिसी को ना देखें, ना कोई खारजा पॉलिसी है, ना कोई दाखिला पॉलिसी, कुछ भी नहीं है। पार्लिमान जो है वो वेंटिलेटर के ऊपर चल रही है, ऑर्डिनेंसेस के ऊपर ये मुल्क चल रहा है। पार्लिमान को ये बिल्कुल घास नहीं डालते हैं, उसको बिल्कुल अंडरमाइन करके रख दिया है। मतलब इतनी उसकी तज़हीक की है कि शायद ही तो पाकिस्तान की तारीख में कभी हुई हो। अगर पार्लिमान का इजलास आ भी जाता है तो उसके अंदर कोई वजीर या कोई प्राइम मिनिस्टर वहाँ जवाब देने के लिए खड़ा नहीं होता। अच्छा, अब मसला ये है कि देखिए इस वक्त जो पब्लिक डेट है 45 ट्रिलियन के ऊपर खड़ा हुआ है। पिछले 3 साल में जितना पब्लिक डेट इन्होंने एक्यूमुलेट किया, इन्होंने अगले पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हुकूमतों के। जो 5-5 साल में जो जितना एक्यूमुलेशन नहीं हुई थी वो पिछले 3 साल के अंदर हो गए। FBR मुसलसल जो है इनका 3 सालों से जो है टारगेट्स अचीव नहीं कर पा रहा। पाकिस्तान के अंदर जो असरात मिलने चाहिए थे जब पेट्रोलियम $50 पर बैरल पे गया, दुनिया की सबसे कम तरीन सतह के ऊपर पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल नायाब हो गया। किसी भी पेट्रोल पंप पे लोग तरस गए। ये भी एक तारीख का हिस्सा है कि रातों रात इन्होंने 27 रुपए पैसे बढ़ाए पेट्रोल के ऊपर, और उसके बाद जनाब फिर पेट्रोल की नहरें बहने लगी। माफिया, ये हर चीज़ माफिया पे डाल देते हैं। चीनी के हवाले से खुद बैठ के सब्सिडी देते हैं, खुद बैठ के उसके ऊपर सिग्नेचर्स करते हैं, खुद जो है पैसे बढ़ाते हैं, उसके ऊपर फिर खुद इंक्वायरी बिठाते हैं, फिर खुद फोरेंसिक रिपोर्ट आती है और जो मुल्जिम है उसको फिर बाइज्जत बरी कर देते हैं, जिस जहांगीर तरीन साहब को इन्होंने किया है। इसी तरीके से आप देखिए कि कोई भी इशू, अब दूसरे इशू आया है जुल्फी बुखारी का, वो अल्हम्दुलिल्लाह कोई पकड़ दगड़ नहीं है, कुछ नहीं है, वो जाके मुल्क से बाहर चले। सो देयर इज अ गवर्नेंस इश्यूज। जी मुझे एक और शॉर्ट ब्रेक लेना है, इजाजत अगर दी जाए। नाज़रीन, यहाँ पे एक और शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, वापस आके प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। बेग साहब, मुझे ये बताइएगा कि एज ए एक्सपोर्टर, आप चूंकि खुद बिजनेसमैन हैं, गवर्नमेंट ने जो पॉलिसीज फॉलो कर रही है वो एक्सपोर्टर के लिए कितनी हेल्पफुल है? दूसरा मुझे ये बता दें कि शौकत तरीन साहब की जो एंट्री है, डू यू थिंक कि जो प्रॉमिसेस उन्होंने बजट की स्पीच के अंदर किए हैं वो पाकिस्तान की इकोनॉमी को एक डायरेक्शन दे पाएंगे? भाई साहब, सबसे पहले तो शौकत अजीज साहब जो थे, जब 1-1.5 महीने पहले आए थे, शौकत तरीन साहब उन्होंने खुद ही आते के साथ ही कहा था कि हालात जो हैं बहुत खराब हैं, इकोनॉमी जो है वो बिल्कुल ही खराब जा रही है, हमारे पास डायरेक्शन नहीं है। IMF की हमने बहुत सख्त शराइत जो हैं उनको वो कर लिया, पर 1-1.5 महीने बाद वो कह रहे हैं कि इकोनॉमी बिल्कुल अच्छी हो गई है, GDP 3.9 के ऊपर चली गई है। तो इसी वजह से डाउट जो है क्रिएट हो रहे हैं। अब आपने एक्सपोर्ट का जिक्र किया, पूरे साल हर महीने PTI की गवर्नमेंट कहती रही कि हमारे एक्सपोर्ट में बहुत ज्यादा इजाफा हो गया है। आप हैरान होंगे कि 25 बिलियन जो है, आमतौर पे इससे पहले भी नून की हुकूमत आई थी, हम 25 बिलियन पे खड़े थे, कोई इजाफा नहीं हुआ। वी आर एट द 25 बिलियन और हमारी इंपोर्ट 50 बिलियन हुई है। अब एक चीज जो मैं अगर नहीं कहूंगा, मैं बताना चाहता हूं, मेरी बहन शर्मिला ने भी इसका जिक्र किया है कि एक वक्त था कि हम एग्रीकल्चर कंट्री होने के बायस हम व्हीट को, राइस को, शुगर को, इनको इश्तियाक साहब, मुझे ये बता दें कि अगर आपसे फाइनेंस मिनिस्टर और दिस गवर्नमेंट आस्क कीजिए, आप चूंकि बिजनेसमैन एक्सपोर्टर हैं, आप क्या सजेस्ट करें, क्या चीजें तब्दील इनको करनी चाहिए, क्या करना चाहिए कि आपकी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो बेहतर हो जाएं? देखिए, हालांकि मेरा खुद ताल्लुक जो है वही साफ टेक्सटाइल से है, मगर टेक्सटाइल को हम 25 बिलियन से ज्यादा नहीं निचोड़ सकते। हमें इस वक्त IT की एक ऐसी इंडस्ट्री है जिस पे हमने तवज्जो देना चाहिए। तो इन्होंने तो काफी मरात IT को दी है ना इस बजट के अंदर। नहीं सर, बहुत कम है। भाई साहब, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, इंडिया की IT की एक्सपोर्ट $150 बिलियन है, 150 बिलियन, हम 1 बिलियन पे खड़े हुए हैं। अगर इस शोबे की तरफ थोड़ी सी तवज्जो देते सही हो गया।
तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह 10 बिलियन इट विल बी बेटर। मुझे ये बताएं, एक्सचेंज रेट जो गवर्नमेंट ने चेंज किया था जब ये आई थी 18 में, डू यू थिंक दैट वाज अ राइट डिसीजन? आपकी हुकूमत ने उसको 104 पे रखा हुआ था। देखिए, हमने जिस पे भी रखा हुआ था, मगर कम से कम हमारी एक्सपोर्ट्स भी बढ़ी थी, हमारी जीडीपी भी ज्यादा आई थी, और इस हुकूमत ने जब डिवैल्यूएशन की और उसको ऊपर लेके आए तो ये समझा जा रहा था कि हमारे एक्सपोर्ट्स में इजाफा होगा, क्योंकि इस तरह का परसेप्शन है कि अगर डिवैल्यू होता है पाक रुपीस तो उससे हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ेगी, मगर आपने देखा कि उससे कोई फर्क हमारा नहीं पड़ा, मगर हायर इंटरेस्ट रेट से डेफिनेटली नुकसान हुआ है। 2 साल हमारे खराब हुए, क्योंकि जो आईएमएफ के ये स्टेट बैंक के गवर्नर को लाए थे वो 13 और 14% के ऊपर इंटरेस्ट उन्होंने रखा हुआ था, जिसकी वजह से काफी नुकसान हुआ। ठीक हो गया। मैं जरका साहिबा, चूंकि आप शर्मिला साहिबा ने भी कुछ नुकात उठाए और इश्तियाक साहब ने भी उठाया, मुझे ये बता दें कि ओवरऑल इस वक्त जो पॉलिटिकल सिचुएशन है पिछले 2.5-3 सालों के अंदर, ज़ाहिर है कि गवर्नमेंट्स जो हैं जब डिस्टेबलाइजेशन की सिचुएशन होती है तो गवर्नमेंट फोकस नहीं कर पाती, और जिस तरह से आपने फाइनेंस मिनिस्टर्स को भी चेंज किया, तो व्हाट काइंड ऑफ एनवायरनमेंट दिस गवर्नमेंट नीड्स ताकि ये जो भी आप लोगों के अहदाफ हैं इनको आप आगे लेके जा सकें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, पिछले 3 सालों में जो एनवायरनमेंट मिली वो तो सारी दुनिया को मिली। कोविड एक बहुत बड़ा डिसरप्टर आ गया दुनिया में, जिससे कि इकोनॉमी बहुत ज्यादा अफेक्ट हुई। लेकिन पाकिस्तान ने कोविड को जिस तरह से डील किया है, फर्स्ट उसके इम्पैक्ट से लेकर स्मार्ट लॉकडाउन, अपोजिशन से आपको क्या मतलब, मेरे पास जस्ट 30 सेकंड है, अपोजिशन से क्या चाहती हैं, किस किस्म की कोऑपरेशन चाहती हैं आप लोग? मेरा ख्याल है अगर सिर्फ के दिल से बात की जाए तो अपोजिशन को पाकिस्तानी बन के चलना चाहिए, लेकिन मुझे उम्मीद इनसे नहीं है कि ये बहरहाल कुछ अपोजिशन अपना काम करें जी, इनको हम नहीं रोकेंगे, इनका हक है, ये करें, ये असेंबलीज में है, ये पार्लियामान में है। अगर पाकिस्तानी होने का अपने अपने सूबे में, खासतौर पे पीपल्स पार्टी सिंध में कुछ करके दिखाए। देखिए, हम पाकिस्तानी हैं, सिंध में 18वीं तरमीम भी ले आए फिर भी कुछ नहीं कर सके, और सिंध के हालात इतने गूनागू हैं कि कराची शहर से लेकर और नून लीग, आप पंजाब को देख लीजिए कि जहां पर इतने बड़े बड़े इन्हें प्रोजेक्ट पेरिस बनाए। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर जरका, आपका शुक्रिया। इश्तियाक बेग साहब, शर्मिला फारूकी साहब, तीनों माना का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।